ईमान और कुफ्र, मोहब्बत और नफरत, कुर्बानी और इंतकाम की यह अजीब दास्तान सुनाने के बाद सैयद मुबारक अली ने बाबर और अहमद जमाल की तरफ ऐसी नज़रों से देखा जिनमें खुशी की झलक भी थी और उदासी का हल्का सा रंग भी। ये है मकामी हिंदुओं की नफरत और बेजारी का सबब। मुख्तसर से वक्फा सकूत के बाद सैयद मुबारक अली दोबारा अहमद जमाल से मुखातिब हुए। हजरत मूसा आशिका की वजह से अयोध्या के बुतखाने में इतना बड़ा जलजला आ गया। सबसे बड़े पुजारी का बेटा मुसलमान हो गया। दो बड़े ठाकुर अपनी जान से गए। राजपूतों की सफ़ों में शिगाफ पड़ गए। फिर यहाँ के बुत परस्त अहले इस्लाम से किस तरह खुश होंगे। पत्थर के पुजारियों ने तो सुल्तान सिकंदर लोदी के जाहो जलाल की भी परवाह ना की और एक ऐसे दरवेश के कत्ल की मंसूबाबंदी करने लगे जो सर से पांव तक अमन ही अमन और सलामती ही सलामती है। सैयद मुबारक अली का इशारा हजरत मूसा आशिका की तरफ था। अल्लाह शेख की उम्र दराज करे और साल हा साल उन्हें हमारे दरमियान मौजूद रखे। अगर वो ना होते तो अल्लाह ही जाने के इस बस्ती में उसके नाम लेवाओं पर क्या गुजरती। बाबर और अहमद जमाल बहुत देर तक किसी मुजस्मे की तरह साकित बैठे रहे। फिर जब सैयद मुबारक अली खामोश हो गए तो खाना बदोश शहंशाह के होंठों को जुम्बिश हुई। बुजुर्ग, वो जांबाज लड़का अमीरुद्दीन कहाँ है? अगरचे बाबर खुद भी 16-17 साल का लड़का ही था, लेकिन हुक्मरान होने के बायस उसके लहजे में एक अजीब सी बुर्दबारी आ गई थी। अमीरुद्दीन कहाँ जाएगा? सैयद मुबारक अली के लहजे में वही शगुफ्तगी लौट आई थी। शेख का मुंह बोला बेटा है, फिर अपने बाप को छोड़कर कहाँ जा सकता है? वो बहुत बड़ा इंसान है, मैं उसे देख सकूंगा। शहंशाह बाबर के लहजे से हसरत टपक रही थी। क्यों नहीं? सैयद मुबारक अली बाबर की बेचैनी देखकर मुस्कुराने लगे। अमीरुद्दीन शेख के पास ही रहता है। कल सुबह तुम उस खूबसूरत और नर्मो नाजुक लड़के को अपनी आंखों से देख सकोगे जिसका अज़्म चट्टानों जैसा है। मगर शेख, अचानक बाबर के चेहरे पर घबराहट सी नुमाया हो गई। क्या हजरत मूसा आशिका हम लोगों को शर्फ़े बारियाबी बख्श देंगे? माजूल शहंशाह बाबर ने शेख के जलाले रूहानी के इतने वाक़यात सुने थे कि उसके जहन पर एक नामालूम सा खौफ तारी हो गया था और वो दिल ही दिल में सोच रहा था कि कहीं हजरत मूसा आशिका उसे अपने आस्ताने से वापस ना लौटा दें। बाबर के उस खौफ की एक ही वजह थी कि पहली बार समरकंद से निकलने के बाद जब अहमद जमाल ने सैयद मेहदी का खत देते हुए उससे कहा था कि शहंशाह बाबर हिंदुस्तान का सफ़र इख्तियार करें, मगर उसके जवाब में बाबर ने इल्म नजूम का सहारा लेकर हिंदुस्तान जाने की बजाय दोबारा अपना रुख समरकंद की तरफ कर लिया था। दरअसल मुगल शहंशाह की परवरिश मादा परस्त हुक्मरानों के दरमियान हुई थी, इसलिए वो रूहानियत का कुछ ज्यादा कायल नहीं था। सैयद मेहदी का खत पढ़कर उसे हैरत जरूर हुई थी कि एक आम आदमी ने 14 बरस बाद पेश आने वाले वाकयात की तस्वीर किस तरह देख ली थी। वो सितारों के इल्म के मुकाबले में सैयद मेहदी की रूहानी ताकत का मोतरिफ नहीं था। इसी वजह से मुगल फरमा रवा ने दोबारा समरकंद पर हमला किया और अपने मंसूबे में कामयाब रहा। फतह का नशा इस कदर तेज था कि सितारों के असरात पर उसका एतकाद कुछ और बढ़ गया। लेकिन बाबर को यह खबर नहीं थी कि इस फतह के अकब में खड़ी हुई कोई जिल्लत आमेज शिकस्त उसका इंतजार कर रही है। फिर जब वो गदागरों की हालत में समरकंद से निकाला गया तो उसे अंदाजा हुआ कि सैयद मेहदी का इल्म क्या था और सितारे क्या कहते थे। आज अयोध्या की सराय में रात के पिछले पहर अपनी उस नादानी और गुस्ताखी को याद करके बाबर लरज उठा था और उसी खौफ के आलम में उसने सैयद मुबारक अली से सवाल किया था कि क्या हजरत मूसा आशिका उसे और अहमद जमाल को शर्फ़े बारियाबी बख्श देंगे। शेख के दरवाजे तो उनके दुश्मनों पर भी बंद नहीं होते। सैयद मुबारक अली ने उसी दिलनवाज लहजे में जवाब दिया, आप लोग तो फिर भी हजरत मूसा आशिका के कलमा गो भाई हैं। अहमद जमाल पहले ही हजरत मूसा आशिका से नादीदा अकीदत रखता था। सैयद मुबारक अली की ज़बानी शेख की सरफरोशियों के वाक़यात सुनकर उसकी अकीदत में मजीद इजाफा हो गया था और वह बड़ी शिद्दत से इस बात का मुंतज़िर था कि किसी तरह सुबह के आसार पैदा हो और वो एक मर्द मोमिन के दीदार की सआदत हासिल करे जिसका चेहरा खुर्शीद ज़ियाबार से भी ज़्यादा रोशन व ताबनाक था। शहंशाह बाबर, अहमद जमाल और सैयद मुबारक अली एक लम्हे के लिए भी ना सो सके थे। बाबर इसलिए जाग रहा था कि सूरज की पहली किरण नमूदार हो और वो हजरत मूसा आशिका की बारगाहे जलाल में हाजिर होकर अपने इक़्तिदार की वापसी के लिए शेख की दुआओं का तलबगार हो। अहमद जमाल के दिल में हसरत दीद के सिवा कोई आरजू ना थी और सैयद मुबारक अली अपना घर छोड़कर इसलिए सराय में मुकीम थे कि वो गरीबुल वतन मुसलमानों की तवाज़ो कर सकें।
آخر فجر کی اذان ہوئی اور ان تینوں نے اجودھیا شہر کے درمیان بنی ہوئی ایک چھوٹی سی پختہ مسجد میں نماز پڑھی اور دریائے سرجو پار کر کے حضرت موسیٰ عاشقہ کی خانقاہ تک پہنچ گئے۔ بابر نے اپنے باقی ساتھیوں کو ٹیلے کے نیچے ہی ٹھہر جانے کا حکم دیا تھا، صرف احمد جمال اس کے ہمراہ تھا۔ سید مبارک علی سے تمام درویش آشنا تھے، اس لیے وہ شیخ کے خدمتگاروں کی مزاج پرسی کرتے ہوئے موسیٰ عاشقہ کے حجرے کے قریب پہنچے اور اجازت لے کر اندر داخل ہو گئے۔ سید ہونے کے باعث شیخ ان کا بہت احترام کرتے تھے۔ سید، آپ ٹھیک تو ہیں؟ کئی دن بعد تشریف لائے۔ حضرت موسیٰ عاشقہ اپنے مصلے پر کھڑے ہوئے اور مبارک علی سے بغل گیر ہو گئے۔ شیخ، بہت بوڑھا ہو گیا ہوں، سید مبارک علی نے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ اب اتنے بلند ٹیلے پر چڑھا نہیں جاتا اور آپ کی بے نیازی کا تو وہی عالم ہے کہ نیچے آنا پسند ہی نہیں کرتے۔ سید مبارک علی نہایت لطیف پیرائے میں گفتگو کر رہے تھے۔ سید، کیا بلندی اور کیا پستی؟ شیخ بھی جواباً مسکرائے۔ ایک ویران گوشے میں آ پڑے ہیں، مگر اہل دنیا پھر بھی پیچھا نہیں چھوڑتے۔ آخر اہل دنیا کس کے پاس جائیں؟ سید کا لہجہ محبت آمیز بھی تھا اور عقیدت مندانہ بھی۔ آپ کے سوا ان کی کوئی سنتا بھی تو نہیں۔ حضرت موسیٰ عاشقہ نے سر جھکا لیا۔ اچھا شیخ، اب میں چلوں گا، یہ کہتے ہوئے سید مبارک علی کھڑے ہو گئے۔ اتنی جلدی؟ حضرت موسیٰ عاشقہ بھی اپنے دیرینہ دوست کو رخصت کرنے کے لیے کھڑے ہو گئے۔ رات بھر کا جاگا ہوا ہوں، زیادہ دیر ٹھہر نہیں سکتا، سید مبارک علی نے معذرت پیش کرتے ہوئے کہا۔ آپ کے کچھ مہمانوں کی خانقاہ تک رہنمائی کرنی تھی، اس بہانے نیاز بھی حاصل ہو گئے۔ کون مہمان؟ حضرت موسیٰ عاشقہ نے چونک کر کہا۔ شکستہ حال مسافر ہیں، بہت دور سے آئے ہیں اور آپ کو تلاش کرتے کرتے تھک گئے ہیں۔ سید مبارک علی شیخ سے مصافحہ کر کے باہر نکل آئے۔ میں نے شیخ کو آپ حضرات کی آمد کی خبر دی ہے۔ سید مبارک علی بابر اور احمد جمال سے مخاطب ہوئے۔ امید ہے کہ بہت جلد باریابی کی اجازت مل جائے گی۔ سید مبارک علی کے خلوص اور تواضع نے ان دونوں مسافروں کو بہت زیادہ متاثر کیا تھا۔ بزرگ، آپ نے ہماری خاطر بہت زحمت اٹھائی، اس عنایت کا بے حد شکریہ۔ بزرگ بھی کہتے ہو اور اس کے ساتھ ہی زحمت کا ذکر بھی کرتے ہو، کیسے نادان بچے ہو۔ سید مبارک علی نے مسکراتے ہوئے بابر اور احمد جمال دونوں کے کاندھوں پر اپنے ہاتھ رکھ دیے۔ خوش رہو، مگر شیخ کے آستانے سے اس وقت تک نہ اٹھنا جب تک وہ دعا کے لیے ہاتھ نہ اٹھا دیں، یہ کہہ کر سید مبارک علی واپس چلے گئے۔ تھوڑی ہی دیر بعد حضرت موسیٰ عاشقہ نے بابر اور احمد جمال کو اپنے حجرے میں طلب کر لیا اور خدمتگار کو ہدایت کر دی کہ کوئی کیسا بھی ضرورت مند ہو مگر اسے ان کی اجازت کے بغیر اندر نہ بھیجا جائے۔ خادم نے بڑی حیرت سے شیخ کا حکم سنا۔ یہ غیر معمولی حکم تھا، ورنہ حضرت موسیٰ عاشقہ کی برسوں سے یہی عادت تھی کہ آپ نماز فجر سے دن کے 11 بجے تک ضرورت مندوں سے ملاقات کرتے تھے۔ اس ذیل میں کسی قسم کی پابندی نہیں تھی۔ خانقاہ کا ایک خادم ہر شخص کو اس کی باری پر حجرے میں جانے کی اجازت دیتا تھا۔ اس دوران اگر کوئی صاحب حیثیت انسان آ جاتا تو اسے بھی قطار میں بیٹھ کر اپنی باری کا انتظار کرنا پڑتا۔ شیخ کی خانقاہ کا یہ نظام نہیں تھا کہ امیر و کبیر لوگوں کو دیکھ کر درویش فرش راہ ہو جاتے اور شکستہ حال انسانوں کو نظر انداز کر کے پیچھے دھکیل دیا جاتا۔ وہاں سب برابر تھے اور کوئی تفریق نہیں تھی۔ مگر آج پہلی بار شیخ نے اپنی اس روایت کو بدل ڈالا تھا۔ خدمتگار کچھ دیر تک انتہائی تجسس کی نظروں سے بابر اور احمد جمال کو دیکھتا رہا، لیکن اسے ان دونوں کے چہروں میں کوئی خاص بات نظر نہیں آئی۔ وہ انہیں ایک بدحال مسافر ہی سمجھا۔ شیخ نے آپ کو یاد فرمایا ہے۔ خدمتگار کا لہجہ بہت شیریں اور متواضع تھا۔ خادم کی بات سن کر مغل شہنشاہ بابر اور احمد جمال نے سکون کا گہرا سانس لیا۔ چند لمحوں تک ان کے دل کی دھڑکنیں غیر متوازن رہی اور وہ خادم کی متلاشی نظروں کا یہی مفہوم سمجھتے رہے کہ شیخ نے انہیں اپنے آستانے سے واپس لوٹ جانے کا حکم دیا ہے۔ پھر جب درویش نے حضرت موسیٰ عاشقہ کی بارگاہ میں حاضر ہونے کا مژدہ سنایا تو ان کی جان میں جان آئی۔ بابر حفظ مراتب کے اعتبار سے آگے تھا اور احمد جمال اپنے شہنشاہ کے پیچھے چل رہا تھا۔ حجرے میں داخل ہو کر جیسے ہی بابر کی نظر حضرت موسیٰ عاشقہ کے چہرے پر پڑی، اس کے قدم جم کر رہ گئے۔ خانہ بدوش شہنشاہ پر ایک مرد درویش کی ایسی ہیبت طاری ہوئی کہ اسے اپنا جسم پتھر کا محسوس ہونے لگا۔ نہ وہ آگے بڑھ سکتا تھا اور نہ پیچھے ہٹ سکتا تھا۔ احمد جمال نے بابر کی اوٹ سے حضرت موسیٰ عاشقہ کی طرف دیکھا۔ ایک روشن چہرے والے بزرگ انتہائی سادہ اور معمولی لباس میں چٹائی پر بیٹھے ہوئے تھے۔ نہ تاج و تخت اور نہ تبل و علم، نہ شمشیر و سنا تھے اور نہ خدام و سپاہ۔
پھر بھی حضرت موسیٰ عاشقہ کے جبروت کا یہ عالم تھا کہ ان کے حضور آنکھوں کے ساتھ دل بھی جھکے جاتے تھے۔ احمد جمال کو عجیب سے سکون کا احساس ہو رہا تھا، جیسے وہ ایک طویل عرصے کے بعد سید مہدی کی خدمت میں حاضر ہوا ہو۔ احمد جمال چاہتا تھا کہ وہ بے اختیار آگے بڑھے اور اس مرد بزرگ کی قربت کی سعادت حاصل کرے جس کے جلال روحانی سے اجودھیا کے بت خانے کے در و دیوار لرز رہے تھے، مگر وہ اپنے والہانہ جذبات کے اظہار سے قاصر تھا کہ آداب شاہی کے مطابق اسے مغل شہنشاہ کے بعد ہی حجرے کے اندر داخل ہونا تھا۔ بابر کی حیرت و سکوت کی یہ کیفیت نہ جانے کب تک جاری رہتی کہ اچانک حضرت موسیٰ عاشقہ کے استقبالیہ کلمات نے مغل فرما رواں کو آگے بڑھنے کا حوصلہ دیا۔ آؤ شہنشاہ، درویش کب سے تمہارا منتظر ہے۔ بابر پر حیرتوں کا پہاڑ ٹوٹ پڑا، کہاں فرگانہ و سمرقند اور کہاں اجودھیا، پھر سید مہدی اور حضرت موسیٰ عاشقہ کے درمیان ایسا کون سا رابطہ تھا کہ کسی ظاہری تعارف کے بغیر مغل شہنشاہ کی پوری شخصیت بے نقاب ہو گئی تھی۔ گداگروں جیسا حلیہ مگر پکارنے والا اسے شہنشاہ کہہ کر پکار رہا تھا۔ آخر حضرت موسیٰ عاشقہ کے پاس وہ کون سا آئینہ تھا جس میں انہیں غریب الوطن اور شکستہ حال انسان کے حقیقی خد و خال نظر آ گئے تھے۔ بابر یہی سوچتا ہوا آگے بڑھا۔ حضرت موسیٰ عاشقہ اپنی نشست پر کھڑے ہو گئے۔ یہ کسی شہنشاہ کا خیر مقدم نہیں تھا، ایک درویش کی تواضع کا انداز تھا۔ بابر جیسا حوصلہ مند فرما روا جو موت کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کر سکتا تھا، حضرت موسیٰ عاشقہ کے قریب جاتے ہوئے جھجک رہا تھا۔ شیخ سے مغل فرما روا کی دلی کیفیت پوشیدہ نہ رہ سکی۔ نتیجتاً حضرت موسیٰ عاشقہ خود ایک قدم آگے بڑھے اور نہایت پرجوش انداز میں بابر سے مصافحہ کیا۔ میرے مہمان پر اللہ کی سلامتی ہو۔ حضرت موسیٰ عاشقہ نے خانہ بدوش شہنشاہ کو دعا دی۔ بابر کو محسوس ہوا جیسے جلتے ہوئے موسم میں یکایک ابر چھا گیا ہو اور مشک بار ہوائیں اس کے بدن کو چھو کر گزرنے لگی ہوں۔ شیخ، میں نے ایسی محبت اور تواضع کہیں نہیں دیکھی، بابر رک رک کر بول رہا تھا۔ شہنشاہ نے میرے بھائی سید مہدی کو نہیں دیکھا، حضرت موسیٰ عاشقہ نے اپنی ذات کی نفی کرتے ہوئے کہا۔ ان کی محبت کا انداز ساری دنیا سے جدا گانا تھا۔ یہ ان کی محبت ہی تو ہے جس کے طفیل تم یہاں تک پہنچے ہو۔ بابر پر ایک بار پھر شدید حیرت کا غلبہ ہو گیا تھا، مگر حیرت کا یہ سلسلہ اس وقت ٹوٹ گیا جب حضرت موسیٰ عاشقہ مغل شہنشاہ کا ہاتھ چھوڑ کر احمد جمال کی طرف بڑھے۔ آ میرے جاں شہزادے، یہ کہہ کر شیخ نے بے اختیار احمد جمال کو گلے سے لگا لیا۔ تیرے سوا اس دنیا میں سید کا کوئی نہیں تھا، اس لیے تو ہی ان کا وارث ہے اور تجھی سے اپنے بھائی کی موت پر تعزیت کرتا ہوں۔ حضرت موسیٰ عاشقہ سید مہدی کو اپنا بھائی کہا کرتے تھے۔ پھر جب شیخ کی زبان پر اپنے مرحوم بھائی کا ذکر آیا تو آنکھوں سے اشکوں کا آبشار ابل پڑا۔ حضرت موسیٰ عاشقہ نے گریہ وزاری تو نہیں کی، مگر اتنا روئے کہ ان کی داڑھی اور احمد جمال کا کاندھا بھیگ گیا۔ خود احمد جمال کا بھی یہی حال تھا۔ شیخ کو اپنے سینے پر اس نوجوان کی آنسوؤں کی نمی محسوس ہونے لگی جو سید مہدی کا وارث بھی تھا اور محبوب بھی۔ بہت دیر بعد اذیت و کرب کی اس طوفانی کیفیت میں اعتدال پیدا ہوا اور حضرت موسیٰ عاشقہ احمد جمال کا ہاتھ پکڑ کر اپنی نشست تک لائے۔ پھر شہنشاہ بابر کے لیے سامنے ایک چادر بچھائی اور احمد جمال کو اپنے قریب دائیں ہاتھ پر بٹھایا۔ موسیٰ عاشقہ کی میزبانی کا مشفقانہ اور بے تکلفانہ انداز دیکھ کر بابر کا خوف زائل ہو گیا تھا اور اب وہ سکون و اطمینان کے ساتھ شیخ کے روبرو بیٹھا تھا۔ شہنشاہ، آج کل تمہارے ستارے کیا کہتے ہیں؟ حضرت موسیٰ عاشقہ نے بڑے عجیب انداز سے گفتگو کا آغاز کیا۔ بابر ایک لمحے میں سمجھ گیا کہ شیخ کا اشارہ کس طرف ہے۔ شرم و ندامت کے باعث مغل شہنشاہ کوئی جواب نہ دے سکا۔ ستارے بھی تو کسی کے حکم سے گردش کر رہے ہیں۔ بابر کو خاموش پا کر حضرت موسیٰ عاشقہ نے کہا، کارندوں سے درخواست کی، آقا کو فراموش کر دیا، زنجیروں میں جکڑے ہوئے غلاموں کی بات مانی، مالک و مختار کو بھول گئے۔ شیخ کے لہجے میں طنز کی بجائے ہدایت تھی۔ وہ مغل شہنشاہ کو ستاروں کی بے اثری اور کائنات کے اسرار و رموز سمجھا رہے تھے۔ بابر بدستور سر جھکائے بیٹھا تھا۔ تم نے سید مہدی کے علم کی بہت توہین کی شہنشاہ۔ یکایک حضرت موسیٰ عاشقہ کے لہجے سے ناگواری کا اظہار ہونے لگا۔ اگر تم سید کے علم کی قدر کرتے تو تمہارے مصائب میں بڑی حد تک کمی آ جاتی اور شاید ذلت اور رسوائی کی وہ داستان تحریر نہ ہوتی جو ہر وقت تمہارا تعاقب کرتی رہتی ہے۔ حضرت موسیٰ عاشقہ کی بات سن کر بابر لرز اٹھا۔ وہ سمجھ گیا تھا کہ شیخ کا اشارہ کس طرف ہے۔ چند لمحوں کے لیے مغل شہنشاہ کی آنکھوں کے سامنے وہی اذیت ناک منظر ابھر آیا جب مغل شہزادیاں سمرقند کے محل میں کنیزوں اور باندیوں کی طرح کھڑی تھی اور شیبانی خان
अशियाए बाजारी की तरह उन पर अपना हक मिल्कियत साबित कर रहा था। शिद्दत कर्ब से बाबर का चेहरा मस्क होकर रह गया। शेख, आपको अपने भाई सैयद मेहदी का वास्ता मेरे कमजोर हाथों में अपनी सारी रूहानी ताकत भर दीजिए। ये कहते कहते बाबर रोने लगा। इस ताकत का क्या करोगे शहंशाह? हजरत मूसा आशिका ने मुगल फरमारवा से पूछा। शेबानी खान से अपनी बेआबरूई का इंतकाम लूंगा। बाबर के चेहरे पर आतिशे गजब दहक रही थी और आंखों से अश्क जारी थे। उसने मुझे बहुत जलील किया है शेख। शेबानी खान की अपनी जाती हैसियत क्या है? हजरत मूसा आशिका ने अजीब से लहजे में कहा। कुछ भी नहीं, शेबानी खान सिर्फ एक दरिंदा है और उसे इसलिए पैदा किया गया है कि वो उन लोगों का खून पी ले जो अल्लाह के नाफरमान बंदे हैं। जब अजाब का यह अमल खत्म हो जाए तो मौत शेबानी खान का खून पी लेगी। यही होता रहा है और यही होता रहेगा। मेरी प्यास की शिद्दत का अंदाजा करें शेख। यकयक बाबर चीखने लगा। और ये प्यास शेबानी खान के लहू के सिवा किसी दूसरे सय्याल से नहीं बुझेगी। सब्र करो शहंशाह, हजरत मूसा आशिका ने हाथ के इशारे से कहा। बाबर को फौरन ही अपनी गलती का एहसास हो गया कि इस वक्त वो अपने खिदमतगारों के दरमियान नहीं, एक बुजुर्ग की खानकाह में मौजूद है। तुम्हारी जिंदगी का मकसद जाती इंतकाम नहीं। मूसा आशिका ने बाबर की तालीफ कल्ब के लिए कहा। जिंदा लोग मुर्दों से नहीं उलझते। शेबानी खान क्या है? वो भी एक मुर्दा है। फिर मैं क्या करूं शेख? बाबर की समझ में कुछ नहीं आ रहा था। मजलूमों की हिमायत और जालिमों से जंग। हजरत मूसा आशिका ने अपने मखसूस तबस्सुम के साथ कहा। पैरों के नीचे एक गज जमीन नहीं और हैरत की ज्यादती के सबब बाबर की बात अधूरी रह गई थी। जमीन भी मिल जाएगी और ताकत भी। देने वाले की बख्शिशो अता का कोई ठिकाना नहीं। हजरत मूसा आशिका बाबर को फतह और नुसरत की खुशखबरी दे रहे थे और खाना बदोश शहंशाह आंखें फाड़े उनकी तरफ देख रहा था। जब तुम्हें इक्तदार मिल जाए तो मेरी मजदूरी मुझे दे देना। कैसी मजदूरी शेख? बाबर की हैरत में कुछ और इजाफा हो गया था। आखिर तुम्हारे लिए दुआएं करूंगा और दुआओं में बड़ी मेहनत होती है, तो क्या तुम मुझे मेरी मेहनत की उजरत नहीं दोगे? हजरत मूसा आशिका ने मुस्कुराते हुए कहा। आपकी कितनी मजदूरी होगी शेख? बाबर अभी तक हजरत मूसा आशिका के इशारे का मफहूम नहीं समझ सका था। अगर मैं अपने दुश्मनों पर गलबा पा गया तो आपके कदमों में सीमो जर के अंबार लगा दूंगा। मालो दौलत के ढेर तुम्हें मुबारक हो शहंशाह। हजरत मूसा आशिका के होंठों पर वही तबस्सुम था। फकीर की तो बस एक ही ख्वाहिश है कि इस वीरान टीले पर एक मस्जिद तामीर कर देना। बहुत खूबसूरत और बुलंदो बाला मस्जिद। मजदूरी की वजाहत सुनकर बाबर हैरान रह गया। आप अपनी इस ख्वाहिश का इजहार तो सुल्तान सिकंदर लोदी के सामने भी कर सकते थे। सैयद मुबारक अली ने मुझे बताया है कि वो खुदा परस्त और नेक दिल हुक्मरान है। अल्लाह उनकी नेकियों में मजीद इजाफा करे, मगर मेरा दिल भी तो कोई चीज है। हजरत मूसा आशिका का लहजा अचानक पुरसोज हो गया था। दिल ने कहा कि तुमसे मजदूरी तलब करूं, अगर नहीं देते तो अल्लाह तुम्हारा भी भला करे। मैं तो मजदूर हूं, कोई और दरवाजा देख लूंगा। नहीं शेख, मेरे लिए इस सादत का दरवाजा बंद ना कीजिए। बाबर ने घबराकर हजरत मूसा आशिका के जानू पर अपने दोनों हाथ रख दिए। मैं गुनहगार ही आपकी इस ख्वाहिश की तकमील करूंगा। जवाब में हजरत मूसा आशिका ने दुआ के लिए हाथ उठा दिए। फिर उस दुआ में बाबर और अहमद जमाल भी शरीक हो गए। दुआ के बाद हजरत मूसा आशिका ने खिदमतगार को हुक्म दिया कि वो मेहमानों के लिए खाना लगा दे और वो मेहमान जो नीचे खड़े हैं उन्हें भी ऊपर बुला ले। इस दौरान अमीरुद्दीन भी जरूरत की चीजें खरीद कर वापिस आ गया था। बाबर और अहमद जमाल उस खूबसूरत नौजवान को देखते ही रह गए और फिर इस तरह उससे गले मिले कि जैसे वो उनका करीबी अजीज हो। बाबर, अहमद जमाल और अमीरुद्दीन तरकारी के साथ ताज़ा पकी हुई रोटी खा रहे थे, मगर हजरत मूसा आशिका का खाना उन सब से अलग था। शेख नमक के पानी में खुश्क रोटी को बार बार भिगोते और उसे हल्क से उतार लेते। खाना खत्म हुआ तो हजरत मूसा आशिका ने अमीरुद्दीन को हुक्म दिया कि वो बावर्ची खाने में रखा हुआ ख्वान उठा लाए। अमीरुद्दीन वापस आया तो उसके हाथ में लकड़ी का एक ख्वान था जिस पर कपड़ा ढका हुआ था। शेख ने कपड़ा हटाया तो बाबर को सूखी रोटियों का एक ढेर नजर आया। हजरत मूसा आशिका ने अपने कंधे पर पड़ा हुआ रुमाल उतारा और उसे फर्श पर बिछा दिया। फिर गिन गिन कर रुमाल पर रोटियां रखने लगे, यहां तक कि जब रोटियों की तादाद 33 हो गई तो शेख ने रुमाल में गिरह लगा दी और उसे बाबर की तरफ बढ़ाते हुए कहा, शहंशाह, ये तुम्हारे लिए फकीर की तरफ से तोहफा है। इन तमाम रोटियों को रास्ते में खा लेना, एक टुकड़ा भी जमीन पर ना गिरे और ना इसे कोई दूसरा खाए। बस ये तुम्हारा सामान रसद है। बाबर और अहमद जमाल बड़ी हैरत से शेख के उस अमल को देख रहे थे। खुद अमीरुद्दीन भी मुताज्जिब था
کہ حضرت موسیٰ عاشقہ نے آج تک کسی ضرورت مند یا مسافر کے ساتھ یہ سلوک نہیں کیا تھا۔ اچانک ایک خادم گھبرایا ہوا حجرے میں داخل ہوا۔ شیخ، اجودھیا کے ہزاروں مسلح راجپوت خانقاہ کی طرف آ رہے ہیں۔